चारसदा की मारूफ मजहबी शख्सियत हजरत मौलाना मोहम्मद इदरीस तरंगज़ई कातिलाना हमले में शहीद हो गए। मजीद क्या अहवाल है जान लेते हैं हमारे नुमाइंदा ज़ाहिर खान से। जी ज़ाहिर खान, क्या तफसीलात हैं, आगाह कीजिएगा। जी हाँ, ये अफसोसनाक वाक़या चारसदा के इलाके उत्तमज़ीन में पेश आया, जहाँ पर नामालूम अफराद ने फायरिंग करके मजहबी शख्सियत शेखुल हदीस हज़रत मौलाना मोहम्मद इदरीस साहब तरंगज़ई को शहीद किया। इसके बाद जो मुलज़िमान थे वो मौका से फ़रार हो गए हैं, जबकि पुलिस की जानिब से सर्च ऑपरेशन जारी है और इलाका जो है वो शदीद एहतजाज पर है। जी उस्मान मिर्जा की रिपोर्ट के मुताबिक पसरूर में उम्मीदवार ब्राय चेयरमैन यूनियन कौंसिल मस्याल मिर्जा मोहम्मद आलम ने अपने बयान में कहा है कि हल्का NA 72 की आवाम ने अपने महबूब लीडरान अली जाहिद खान, MPA राना मोहम्मद फयाज और MPA खुरम खान विरक के साथ जिस तरह जलसे में भरपूर शिरकत करके मोहब्बत और एतमाद का इजहार किया है वो काबिल तहसीन है। कहा कि आवाम का ये जज्बा इस बात का वाज़ह सबूत है कि वो अपने कायदीन की क़यादत पर मुकम्मल यकीन रखते हैं और इनके शाना बशाना खड़े हैं। मिर्जा मोहम्मद आलम ने मजीद कहा, अवामी हिमायत ही हमारी असल ताकत है और इसी एतमाद को मद्देनजर रखते हुए इलाके की तरक्की और अवामी खिदमत का सफर मजीद तेज किया जाएगा। राजा मोहम्मद इसहाक की रिपोर्ट के मुताबिक गुजर खान ढोक लांचिया यूनियन कौंसिल निराली राजा ताहिर महमूद ऑफ ढोक लांचिया की रहायशगाह पर मुस्लिम लीगी कायदीन और अमायदीन इलाका के एहसास में पुरतकल्लुफ रिफ्रेशमेंट का अहतमाम किया गया। मरकजी मुस्लिम लीग नून साबिक MNA गुजर खान, वफाकी पार्लियामेंट सेक्रेटरी और साबिक जिले नाज़म रावलपिंडी राजा मोहम्मद जावेद इखलास, मेंबर सूबाई असम्बली राजा शौकत अजीज भट्टी, सीनियर नायब सदर मुस्लिम लीग नून PP 9 जैलदार ठाकुर कासिम अली रजा नंबरदार, फोकल पर्सन यूनियन कौंसिल निराली मलिक अब्बास ऑफ मस्ताला, फोकल पर्सन गैस डिपार्टमेंट हाफिज असद बट, मोहसिन बट, चौधरी आमिर गुजर ऑफ मोहड़ा, चौधरी सईद गुजर ऑफ नाटा, चौधरी इदरीस गुजर हाल मुकीम सऊदी अरब और ज़िशान शाकर शानी की खुसूसी शिरकत। अमादीनी इलाका जिनमें ढोक लांचिया से मेजबान प्रोग्राम राजा ताहिर महमूद, राजा तारिक महमूद, राजा लियाकत हुसैन, राजा मोहम्मद जमील, राजा मोहम्मद कामरान, राजा मोहम्मद राजिक, राजा मोहम्मद शफात समेत दीगर भी शामिल थे। इनके अलावा ढोक सुहाद से मादीनी इलाका अफराद ने भी शिरकत की, जिनमें मोहम्मद यूसुफ गोंदल, मोहम्मद शब्बीर गोंदल, मोहम्मद असहर गोंदल, मिस्त्री मोहम्मद रफीक गोंदल समेत दीगर अहबाब शामिल थे। इस शानदार तकरीब में ढोक लांडिया ढोक सुहाज के तमाम बुजुर्गों और दोस्तों भाइयों ने राजा जावेद इखलास और राजा शौकत अजीज भट्टी की क़यादत पर भरपूर एतमाद का इजहार किया। अब्दुल वहाब शोरो की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर मचियारी मोहम्मद यूसुफ शेख ने कहा, जिला में शेयर ज़रूरिया की कीमतों पर कंट्रोल, आवाम को रिलीफ फराहम करना और ज़ख़ीरा अंदोज़ी स्मगलिंग के खिलाफ सख्त कार्रवाई वक्त की अहम तरीन ज़रूरत है। खबरदार किया कि अगर किसी भी पेट्रोल पंप मालिक की जानिब से सरकारी मुकर्ररा निरखों से ज़्यादा कीमत वसूल करने की शिकायत मौसूल हुई तो इनके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। इन्होंने इन ख्यालात का इजहार अपनी ज़ेर सदारत डिप्टी कमिश्नर सेक्रेटरीट मचियारी के लतीफ़ हॉल में मुनक़दा इजलास के दौरान किया, जिसमें शेयर ज़रूरिया की कीमतों के तयन, इन पर कंट्रोल के हवाले से तफसीलन जायजा लिया गया। इजलास में रोजमर्रा इस्तेमाल की अशिया की कीमतें मुकर्रर की गई और इनके मुताबिक दूध फी लीटर 220 रुपए, दही 300 रुपए, चाय स्पेशल 80 रुपए और आम चाय 60 रुपए मुकर्रर की गई। दालों में दाल माश 390, दाल मूंग 250 रुपए, दाल मूंग छिलका 320 रुपए, दाल मूंग बड़ी 400 रुपए और दीगर की कीमतें भी मुकर्रर की गई। इसी तरह बेसन लोकल 180 रुपए और आला मयार का बेसन 240 रुपए मुकर्रर किया गया, जबकि आटे की होलसेल के लिए भी 110 रुपए और रिटेल के लिए 115 रुपए, मैदा 130 और सूजी 130 रुपए, चीनी 140 रुपए मुकर्रर की गई। डिप्टी कमिश्नर ने मजीद हिदायत जारी की कि असिस्टेंट कमिश्नर्स अपने इलाकों में ताजर बिरादरी और होलसेलर से दुकानदारों से करीबी राब्ते में रहें, कीमतों पर सख्ती से अमल दरामद को यकीनी बनाएं। इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर 2 इकरा जन्नत, असिस्टेंट कमिश्नर मटियारी अब्दुल सत्तार शेख, असिस्टेंट कमिश्नर हालात डॉक्टर मुजाहिर, असिस्टेंट कमिश्नर सईदाबाद अब्दुल शकूर सोलंकी, प्राइस इंस्पेक्टर मोहम्मद असहर, मुतलका महकमों के अफसरान, मुख्तलिफ ताजिर तंजीमों, होल सेलर्स और दुकानदारों के नुमाइंदगान ने बड़ी तादाद में शिरकत की।
چارسدہ سے خبر ہے جی، چارسدہ میں جہید عالم دین شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد ادریس کو بے دردی سے نامعلوم ملزمان نے شہید کر دیا۔ حبیب اللہ کی رپورٹ کے مطابق مولانا محمد ادریس کو ان کے مدرسے کے سامنے ملزمان نے شہید کیا، جس کی وجہ سے عوام اور تاثروں میں غم و غصے اور بے چینی کی وجہ سے اشتعال پیدا ہوا۔ چارسدہ کے تاثروں نے مکمل شٹر ڈاؤن ہڑتال کی اور چارسدہ فاروق اعظم چوک کو ہر قسم کے ٹریفک کے لیے بند کیا۔ چارسدہ کے تمام روڈز پر احتجاجی جلوس نکالے گئے۔ شہید مولانا محمد ادریس کے بے معنی قتل کے خلاف حکومت اور اداروں کے خلاف ٹائر چلا کر نظر آتش کر کے شدید نعرے بازی کی گئی اور شہید کے قاتلوں کی گرفتاری کے لیے 3 دن کی ڈیڈ لائن دے دی۔ مظاہرین نے کہا علماء کرام کسی طرح سے بے دردی سے شہید کرنے اور امن امان کو کنٹرول کرنے میں حکومت وقت اور تمام ادارے مکمل طور پر ناکام ہیں۔ اگر اسی طرح جد علماء کرام کی شہادتیں ہوتی رہیں تو ملک میں افراتفری اور خانہ جنگی کی طرف کی راہیں ہموار کی ہو جائیں گی۔ اور نواب شاہ میں عبدالغنی سومرو کی رپورٹ کے مطابق الخدمت فاؤنڈیشن ضلع شہید بنظیر آباد کی جانب سے نجی اسکول میں 30 مستحق خواتین میں سلائی مشینوں کی تقسیم۔ تقریب میں حلقہ خواتین جماعت اسلامی سندھ کی ناظمہ رخشندہ منیب کی خصوصی شرکت۔ ضلعی صدر الخدمت فاؤنڈیشن ڈاکٹر عمران علی باجوہ، جنرل سیکرٹری نثار حسین راجپوت اور الخدمت فاؤنڈیشن سندھ ریجن کے مینیجر کمیونٹی سروسز عمران فاروق بھی تقریب میں شریک تھے۔ اس موقع پر جماعت اسلامی حلقہ خواتین سندھ کی ناظمہ رخشندہ منیب نے گفتگو کرتے کہا، معاشرے کے پسے ہوئے طبقات کو ریلیف دینے کا اصل کام تو حکومت کا ہوتا ہے، لیکن جماعت اسلامی اور الخدمت فاؤنڈیشن مخیر حضرات کے تعاون سے دکھ انسانیت کی خدمت کے لیے کوشاں رہتی ہے۔ تقریب سے خطاب کرتے صدر الخدمت فاؤنڈیشن ڈاکٹر عمران علی باجوہ نے کہا، الخدمت فاؤنڈیشن ہمیشہ سے معاشرے کے پسماندہ اور مستحق طبقات کی فلاح و بہبود کے لیے سرگرم عمل ہے۔ سلائی مشینوں کی فراہمی کا مقصد خواتین کو باعزت روزگار کے مواقع فراہم کرنا ہے تاکہ وہ گھروں میں رہتے ہوئے اپنی آمدن کا ذریعہ بنا سکیں، خاندان کی کفالت کر سکیں۔ کہا کہ الخدمت فاؤنڈیشن ضلع شہید بنظیر آباد اس وقت 300 سے زائد آرفن بچوں کے تعلیمی، طبی اور دیگر سہولیات فراہم کر رہی ہے۔ اور منچن آباد میں سول ڈیفنس فائر فائٹرز ڈے منایا گیا۔ فیاض رضا کی رپورٹ کے مطابق منچن آباد تحصیلی میونسپل کمیٹی اور سول ڈیفنس کے دفتر میں سول ڈیفنس فائر فائٹرز ڈے منایا گیا، جس میں گورنمنٹ ہائی اسکول کے طلباء، ٹیچرز اور شہری سیاسی سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ سول ڈیفنس منچن آباد کے گروپ وارڈن بشیر احمد بھٹی نے سول ڈیفنس کے والنٹیئرز کو ٹریننگ پر بریفنگ دی۔ پاکستان آرمی کے حق میں ایک پرجوش ریلی نکالی جو میونسپل کمیٹی سے شروع ہوئی اور اللہ اکبر چوک پر اختتام پذیر ہو گئی، جس کے اختتام پر ملک و قوم اور پاکستان آرمی کی سلامتی کے لیے دعا مانگی گئی۔